बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप यूट्यूब चैनल देख रहे हैं, मैं इमरान खान हूँ। नाज़रीन, जो फैसला है उसकी तफसीलात अब सामने आई है। जो फैसला दिया गया 9 मई के हवाले से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमाओं के खिलाफ, और ये लाहौर से आने वाला फैसला बहुत ही अजीबोगरीब फैसला है दहशतगर्दी की अदालत का। इसमें ऐसी अजीब अजीब चीजें लिखी है, मैं पढ़ के हैरान हो रहा था। यानी इस फैसले के अंदर जज साहब ने गूगल का भी एक हवाला जो है वो शामिल किया है कि गूगल के मुताबिक जो है वो खुफिया पुलिस क्या होती है और वो किस तरह काम करती है। हत्ता कि ये तक इसमें लिख दिया गया कि वो होती है खुफिया पुलिस जो मुखालिफिन जो है सियासी जमातों के या हुकूमत के जो सियासी मुखालिफिन है उनके खिलाफ भी कार्रवाइयां करती है। ये जो फैसले की ओवरऑल तहरीर है ना, इसको आप पढ़े तो आपको आइडिया हो जाता है किसी जज का काम नहीं है, ये काम किसी और ने डाला हुआ है। यानी इस फैसले के अंदर एक जगह पे यानी बड़ा मजे का एक पैराग्राफ है, मैं आपको थोड़ा सा पढ़ के सुना देता हूँ, आप बड़ा एंजॉय करेंगे। इसके अंदर लिखा हुआ है कि दे लिटरली आस्क्ड देयर लीडर इमरान खान एज देयर रेड लाइन इन ईच एंड एवरी रैली एंड गैदरिंग। वो कह रहे जी हर रैली में और गैदरिंग के अंदर ये अपने लीडर को पाकिस्तान तहरीक इंसाफ वाले अपनी रेड लाइन करार देते हैं। ऐसा लगता है कि इमरान खान साहब की जो है वो तारीफें हो रही हैं इस फैसले के अंदर। और जनाब इसमें कोई डाउट नहीं है कि वर्कर्स एंड सपोर्टर्स ऑफ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ टेक द एडवाइस एंड कमांड ऑफ देयर लीडर इमरान खान एज सेक्रेड वन। ये वो अपने लीडर की जो कमांड है या उसकी जो एडवाइस है, उसकी जो नसीहत है या उसका जो हुक्म है, उसको वो बिल्कुल फॉलो करते हैं प्रॉपर तरीके से। ये वो समझते हैं कि ये काबिल एहतराम एक ऑर्डर है उनके लिए और वो उसको फॉलो करते हैं और वो समझते हैं कि उनका लीडर उनके लिए एक रेड लाइन है। इवन देयर राइवल नोज वेरी वेल that the workers and supporters of Pakistan Tehreek Insaf love their political leader being mystical figure। यानी वो कहते हैं वो बहुत ज्यादा इनके मुखालिफिन भी जानते हैं कि जो वर्कर और सपोर्टर है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वो बेपनाह अपने लीडर से जो है वो वालिहाना मोहब्बत करते हैं। सिमिलरली द प्रेसिडेंट एक्यूज्ड ऑफ इंस्टिगेशन नेवर थिंकिंग ऑफ डिसओबे द कमांड एंड डायरेक्शन ऑफ देयर लीडर इमरान खान। वो कहते हैं इमरान खान की जो कमांड और डायरेक्शन ऑफ से वो कभी भी पीछे नहीं हटते। इस किस्म की बातें ये फैसले के अंदर लिखी हुई। यानी ये फैसला मुझे ऐसा लगता ही नहीं है कि जज ऐसा फैसला लिखते हैं या जज ऐसा फैसला कर सकता है। जो ये पैराग्राफ पढ़ लें आप या बाकी चीजें आप पढ़ लें, आपको हैरत होती है कि इमरान खान साहब की तारीफें लिखी हुई है। वो ये बता रहे हैं कि इस लीडर को इसके फॉलोअर्स कितना ज्यादा फॉलो करते हैं और कितना ज्यादा इसके हुक्म को मानते हैं। ये तो एक लीडर की बड़ी कामयाबी है कि अगर उसके फॉलोअर्स उसकी हर बात को मानते हैं और उसको फॉलो करते हैं और वो इसको अपनी रेड लाइन समझते हैं, तो एक लीडर को और क्या चाहिए होता है। लेकिन ये चीजें एक जज क्यों लिखेगा फैसले में? नॉर्मली ऐसी चीजें जो है वो किसी और सिमत से आती हैं। बहरहाल इसमें जो स्टार गवाहान है उनके हवाले से भी अजीबोगरीब बयानात फैसले का हिस्सा है और फैसले में ये तस्लीम किया गया कि बात दुरुस्त है कि सरगोदा और फैसलाबाद की अदालतों में लाहौर से मुख्तलिफ बयानात दिए हैं स्टार गवाहान ने। यानी एक गवाह एक वकूए की एक जगह पे कोई और गवाही दे रहा है, दूसरी जगह पे कोई और गवाही दे रहा है, तीसरी जगह पे कोई और गवाही दे रहा है। इसके बावजूद अदालत उसकी गवाही मान रही है, बल्कि तीनों तरफ अदालतें उसकी गवाही मान रही हैं। फिर वो कहते हैं कि कभी भी इन गवाहान ने अपनी आमद और अपनी रवानगी की रिपोर्ट नहीं करवाई, यानी कभी रिपोर्ट ही नहीं करवाई कि हम जा रहे हैं या आ रहे हैं। और दोनों गवाहान के पास इत्तफाकिया तौर पे कोई भी मोबाइल फोन या ऐसा गैजेट नहीं था जिससे वो कोई ऑडियो और वीडियो फराहम कर सकते। दोनों ये साबित नहीं कर सके कि उनके जमान पार्क में किसी से ऐसा ताल्लुक था या उन्होंने कोई ऐसा ताल्लुक बनाया जिस ताल्लुक के जरिए से वो जमान पार्क के अंदर दाखिल हुए और इमरान खान साहब के कमरे तक पहुंच के मेज के या सोफे के नीचे छुप गए। ऐसा कुछ उन्होंने दिया ही नहीं, ऑडियो वीडियो को कोई सबूत नहीं दिया और SHO ने जबानी तौर पे इनको जिम्मेदारी दी थी। अंदाजा करें आप किस किस्म का फैसला है। यानी इसी फैसले के अंदर बेशुमार ऐसी कमजोर चीजें हैं जिनकी बुनियाद में यही फैसला उड़ जाना चाहिए, लेकिन इसके बावजूद ये फैसला पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के खिलाफ आ गया। यानी पूरे फैसले में वो चीजें शामिल हैं जिनकी बुनियाद के ऊपर फैसला पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कारकुनों के हक में आना चाहिए था, लीडर के हक में आना चाहिए था, लेकिन एंड में जो फैसला लिखा है वो कुछ और आ गया। यानी पूरा जो इलेक्शन है वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के हक में चला, सारी की सारी गिनती पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के हक में हुई, सारे के सारे फॉर्म 45 जो है वो तहरीक इंसाफ के हक में लिख दिए गए और एंड में फॉर्म 47 जो है वो तहरीक इंसाफ के खिलाफ जारी कर दिया गया। ये फैसले भी इसी तरह लगते हैं कि जितनी प्रोसीडिंग होती है रोजाना जो रिपोर्टर रिपोर्ट करते हैं उसमें लगता है कि फैसला PTI के हक में आएगा। एक एक गवाह झूठा साबित हो जाता है, कोई सबूत कोई शवाहिद नहीं मिलते, जजेस उड़ा के रख देते हैं फैसले को और फैसले के अंदर वो कमजोरियां लिखी जाती है और एंड में फॉर्म 47 का फैसला आ जाता है।
کہ جناب فارغ پاکستان تحریک انصاف کو باٹا ریٹ کے حوالے سے سزا دے دی گئی ہے. تو یہاں پہ تو ناظرین یہ ہو رہا ہے. علیمہ خان صاحبہ کو پھر گرفتار کیا گیا. عمران خان صاحب کی بہنوں کو دونوں کو, نورین خان صاحبہ تھی, علیمہ خان صاحبہ تھی, یہ عمران خان صاحب سے ملنے کے لیے گئے. اور جب میں نے پچھلا ویلاگ ریکارڈ کیا تھا تو اس وقت یہ وہاں پہ موجود تھے باہر. بعد میں جب رات ہوئی تو پولیس نے انہیں گرفتار کر لیا. کچھ اور کارکنوں کو بھی گرفتار کیا. بعد میں کارکنوں کو رہا کیا گیا اور عمران خان کی بہنوں کو لے جا کر چکری کے پاس رہا کر دیا گیا. یہ پولیس نے وتیرہ بنا لیا کہ عمران خان صاحب کی بہنوں کو گرفتار کر دیتے ہیں, پھر گاڑی گھماتے رہتے ہیں, پھر جا کے 100 کلومیٹر دور کہیں پہ اتار کے بھاگ جاتے ہیں. تو ابھی تک تو یہی سلسلہ چل رہا ہے. لیکن عمران خان کی بہنیں جو ہیں وہ ہر دفعہ بڑی بہادری سے گرفتاری دے دیتی ہیں. وہ کسی قسم کا جو ہے وہ ان کے اندر خوف نظر نہیں آتا. عمران خان اور ان کی فیملی نے بڑی دلیری کے ساتھ, بہادری کے ساتھ مشکل حالات کا سامنا کیا ہے. ایسا یہ ملت نہیں کر سکی, پیپلز پارٹی نہیں کر سکی. یہ بیچارے اتنے بہادر کبھی ثابت ہوئے نہیں, نہ زرداری نہ شریف. ہاں بھٹو بہادر تھے, جو بھٹو فیملی تھی وہ بہادر تھی. ذوالفقار علی بھٹو, میردل بھٹو, وہ لوگ بہادر تھے. مرتضیٰ بھٹو, شاہ نواز بھٹو, وہ لوگ بہادر تھے. لیکن یہ زرداری فیملی جو ہے یہ بھی جب جیل میں گئے تو انہوں نے ایسا کمپرومائز جیل کاٹا ہے. ساری سہولتیں ان کو جیل کے اندر اویلیبل تھیں. شریف خاندان جب جیل کے اندر گیا تو انہوں نے بڑا زبردست سہولتوں کے ساتھ جیل کاٹا ہے. تو یہ لوگوں میں ویسی بہادری نہیں ہے جیسی بہادری بھٹو خاندان نے دکھائی, یا بھی یہ نیازی خاندان بہادری دکھا رہا ہے. تو عمران خان کی بہنوں کو گرفتار کر کے بعد میں رہا کر دیا گیا. اور اب 14 اگست کے حوالے سے انہوں نے کہا جی ہم ضرور 14 اگست کو جو ہے آواز اٹھائیں گے. پاکستان تحریک انصاف کے لوگ نکلیں گے, نہ صرف جشن آزادی منائیں گے بلکہ حقیقی آزادی کے لیے بھی آواز اٹھائیں گے. پاکستان تحریک انصاف کے زیادہ تر لوگ جو ہیں وہ جشن آزادی کے حوالے سے ڈیفینسو موڈ پہ گئے ہیں. اور وہ سارے یہ کہہ رہے ہیں جی صرف جشن ہوگا, کوئی احتجاج نہیں ہوگا, صرف جشن ہوگا, کوئی احتجاج نہیں ہوگا. شہریار آفریدی نے ٹی وی پہ آ کر کہا جی 14 اگست کو صرف جشن ہو سکتا ہے, کوئی بھی احتجاج 14 اگست کو نہیں ہوگا. باقی لوگ بھی ایسے ہی کہہ رہے ہیں. اب ناظرین ایک طرف عدلیہ کی کارکردگی میں نے آپ کے سامنے رکھی, دوسری طرف میں آپ کو عدلیہ کے حوالے سے ایک اور بڑی انٹرسٹنگ چیز بتانے جا رہا ہوں. یہ 2010 سے لے کر 2024 تک کہانی کتنی بدل گئی اور حکمرانوں نے ججوں کو کتنا نواز دیا. چیف جسٹس جو ہے جو ریٹائر ہو جاتا ہے اس کی جو 1 مہینے کی پینشن ہے وہ 2010 میں 5,60,000 روپے تھی, اور اب 2024 میں اس کو کر دیا گیا 23,90,000 روپے. یعنی 5,60,000 سے بڑھا کے لگ بھگ 24 لاکھ روپیہ کر دی گئی ایک ریٹائر چیف جسٹس کی پینشن. اور اس کے علاوہ مراحت الگ ہے. بجلی ان کو مفت ملتی ہے, گاڑی, ڈرائیور, ملازم, بجلی, بے شمار سہولتیں, پروٹوکول سب ان کو مفت میں ملتا ہے. اور اب جناب 2014 میں یہ تنخواہ 9 لاکھ کی گئی تھی, اس کے بعد جناب دوبارہ اس کو بڑھایا گیا, لیکن اب 2023 کے اندر دوبارہ سے. اور یہ ہر مرتبہ جو ہے وہ یہ اضافے کیے پی ایم ایل این کی حکومت نے. پی ایم ایل این نے دھڑا دھڑ جو ہے وہ ججوں کی مراعات میں اضافہ کیا ہے, اور ایسا لگتا ہے اسی لیے جوڈیشری جو ہے وہ پی ایم ایل این کو بہت پسند کرتی ہے اور ان کے حق میں فیصلے لے کر آتی ہے. اور 2016 میں چیف جسٹس کی پینشن 11 لاکھ کر دی گئی تھی, تب بھی نواز شریف صاحب کی حکومت تھی. اور اس کے بعد 2023 میں چیف جسٹس کی پینشن 16 لاکھ کر دی گئی تھی, لیکن وہ بھی کم پڑ گئی. اور پھر 2024 میں, یعنی 2023 میں بڑھائی تھی, پھر 2024 میں دوبارہ بڑھائی اور پینشن کو بڑھا کر 23,90,000 کر دیا گیا, کیونکہ اب قاضی فائد عیسیٰ صاحب ریٹائر ہو رہے تھے اور قاضی فائد عیسیٰ صاحب کے اخراجات زیادہ ہے. جج اگر فوت ہو جائے تو اس کی بیوہ کو ملنے والی پینشن کی تفصیلات بھی سینٹ میں پیش کر دی گئی ہے, اور یہ سینٹ کے اندر سارا ریکارڈ نکلا ہے. جج کی بیوہ کو ماہانہ 300 لیٹر پیٹرول بھی دیا جاتا ہے, جبکہ جج کی بیوہ سے انکم ٹیکس نہیں لیا جائے گا. جج کی بیوہ کو 2,000 یونٹ بجلی بھی مفت دی جائے گی, جبکہ انہیں پینشن بھی اسی طرح ادا کی جائے گی. اب آپ اندازہ کریں کہ ایک جج پاکستانیوں کو کتنے کا پڑتا ہے, اور یہ ریٹائر جج ہے جنہوں نے پاکستان میں عوام کو انصاف نہیں دیا. یعنی قاضی فائد صاحب 24 لاکھ روپیہ تو کیش لے رہے ہیں ہمارے پیسوں سے, اور اس کے علاوہ قاضی فائد صاحب کی ویسے موجیں لگی ہوئی ہے. 24 لاکھ روپیہ قاضی فائد صاحب کیش لے رہے ہیں. 2023 میں بھی, 2016 میں بھی بڑھائے پیسے, 23 میں بڑھائے, پھر 24 میں بڑھائے, اور 24 لاکھ روپیہ تو پیسہ لے رہے ہیں تنخواہ کی مد میں, پینشن میں. اور اس کے بعد ان کو مراعات الگ مل رہی ہے, بجلی الگ مل رہی ہے, پیٹرول الگ مل رہا ہے, ملازم الگ مل رہا ہے, گاڑی ڈرائیور. تو یہ موجیں لگی ہوئی ہیں ان کی, بے شمار موجیں ہیں. اور پھر یہ لوگ انصاف کیوں دیں گے؟ یہ تو انہی لوگوں کو خوش رکھیں گے نا جو ان کے لیے مراعات اور تنخواہوں میں اور پینشن میں اضافہ کرتے ہیں, اور انہی کو یہ خوش رکھنے کی کوشش بھی کرتے ہیں. ناظرین, شہباز شریف صاحب نے ایک سٹیٹمنٹ دیا ہے, اور اب وہ ذرا کانفیڈنس شہباز شریف صاحب کا واپس آ رہا ہے. اب ذرا وہ جذباتی تقاریر بھی کرنا شروع ہو گئے ہیں.
बिल्कुल ही थके हुए थे, परेशान थे बहुत ज्यादा शहबाज शरीफ साहब, और उन्हें लगता था हर चीज उनके हाथ से निकल गई है। लेकिन जैसे जैसे आर्मी चीफ के ताल्लुकात बढ़ रहे हैं अमेरिका में डोनाल्ड ट्रंप की इंतजामिया से, या शहबाज शरीफ का खून बढ़ता जा रहा है और उनकी सलाहियत में इजाफा हो रहा है। दूसरी बात यह है कि ये वही शहबाज शरीफ है जो अपोजिशन के पूरे दौर में बीमार रहे हैं, कभी अस्पताल में रहे हैं, कभी कमर में दर्द रही है, कभी जेल से छुट्टी ले लेते थे, कभी घर पे पड़े रहते थे, कभी अदालत में बुलाओ तो ये चुप जाते थे कि मैं बीमार हूं। अब जब से ये हुकूमत में है एक दिन भी बीमार नहीं हुए, ना नवाज शरीफ बीमार होते हैं, ना शहबाज शरीफ बीमार होते हैं, ना जरदारी साहब बीमार होते हैं, ना कोई और। अल्लाह ताला इन सबको सेहत अता फरमाए। लेकिन एक आदमी है जो जेल में गया हुआ और वहां पे भी बीमार नहीं हो रहा, वो वहां पे भी डट के बैठा हुआ, वो इमरान खान है। उसने एक फर्क तो डाल दिया है। अब शहबाज शरीफ साहब कहते हैं जी कि 6 और 10 मई के बाद एक नया पाकिस्तान वजूद में आ चुका है, दुश्मन पानी की एक बूंद भी हमसे नहीं छीन सकता। तो शहबाज शरीफ साहब की इतला के लिए अर्ज है कि पाकिस्तान के डैमों के अंदर पानी कम है, और जो पाकिस्तान के मगरबी दरिया है जिन पे पाकिस्तान का हक है, सिंध-ताज मुआहदे के तहत भारत ने कई जगहों से उन दरियाओं का पानी रोका है, और पाकिस्तान उसके बारे में शिकायत भी करता रहा है, और इसकी वजह से पाकिस्तान के डैम्स के अंदर पानी कम है। एक बूंद की आप बात कर रहे हैं, वो पता नहीं कितने हजार क्यूसेक पानी पाकिस्तान का रोक लेता है भारत जब उसका दिल करता है। तो पाकिस्तान को इसके लिए कोई पक्का बंदोबस्त करना पड़ेगा। भारत ने बहुत सारे डैम बनाए हैं उन दरियाओं के ऊपर जो दरिया पाकिस्तान का हक है, जिन पे भारत एक भी डैम नहीं बना सकता था। तो भारत की इस हरकत के खिलाफ पाकिस्तान की मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट को हरकत में आना था और ये डैम्स बनने से रोकने थे। लेकिन ये तमाम डैम न सिर्फ भारत ने बनाए, बल्कि सिंध-ताज मुआहदा खत्म करने की जब उन्होंने बात की, तो उसके बाद ये जो डैम्स है ये पानी भी रोकने के काम आते हैं। और आपने पिछले दिनों देखा, बहुत सारी खबरें इसके बारे में चली भी। अब शहबाज शरीफ साहब ने बढ़त तो मारी है, लेकिन इंडिया भी फंसा हुआ बेचारा, उसकी बहुत बेइज्जती हुई है आर्मी सतह के ऊपर। तो इधर पाकिस्तान जो है वो चढ़ चढ़ के आ रहा है, तो ऐसे में शहबाज शरीफ साहब का बयान देना तो बनता है, लेकिन पानी तो फिलहाल इंडिया रोक लेता है। उसे छुड़वाना अभी पाकिस्तान की हुकूमत और एस्टेब्लिशमेंट की रिस्पॉन्सिबिलिटी है। नाज़रीन, गंडापुर साहब ने एक स्टेटमेंट दिया, और ये ऑपरेशन के हवाले से उनका स्टेटमेंट है। उन्होंने कहा कि हमने ना किसी को ऑपरेशन की इजाजत दी है, ना ही ऑपरेशन हो रहा है। यार गंडापुर साहब को उठा के ना तो बाजोड़ में छोड़ा, इनको पकड़ के ना सर से इनको दिखाओ, वो बम गिर रहा है, वो गोली चल रही है, वो बम गिर रहा है, ये देखो लोग नकल मकानी कर रहे हैं, ये देखे लोग अपने घर छोड़ छोड़ के जा रहे हैं, ये देखो लोगों की अमलाक को नुकसान हो रहा है। ये मिलिट्री ऑपरेशन नहीं है तो और क्या है गंडापुर साहब? ये जब तक आपके ऊपर आके बम नहीं गिरेगा तब तक आपको समझ नहीं आएगी कि मिलिट्री ऑपरेशन हो रहा है। यानी जबानी मैंने आपको कहा कि गंडापुर की पोजीशन बड़ी और है। एएनपी की ये खूबी थी, जब वो कहते थे कि हम ऑपरेशन के हमायती हैं तो वो खुलकर कहते थे, और जब वो कहते हैं कि हम ऑपरेशन के मुखालिफ हैं तो वो खुलकर कहते हैं। अब 23 अगस्त को अहमद वली खान ने ऐलान किया कि जो ऑपरेशन हो रहा है इसके खिलाफ है हम। पहले वो इसके हमायती थे, अब खिलाफ है वो, क्योंकि अब आवाम जो है वो बिल्कुल उस तरफ चली गई है और वो ऑपरेशन में नहीं मानते। मौलाना खान से इनकी पार्टी के शहीद भी हो गए। अब अहमद वली खान साहब आ रहे हैं इस्लामाबाद एहतजाज करने के लिए। उन्होंने कहा हम बड़ा एहतजाज लेकर इस्लामाबाद पहुंचेंगे। वो तो 23 अगस्त आएगी तो देखेंगे कि अहमद वली खान साहब के दिलों में कितना तेल है, या इनमें कितना हौसला, और वो कितने लोगों को लेकर इस्लामाबाद पहुंचते हैं, और इनको इस्लामाबाद आने भी दिया जाता है या नहीं आने दिया जाता। तो ये तो हो गया अहमद वली खान का मामला। लेकिन गंडापुर ये कैसे कह सकते हैं कि हमने ना किसी को ऑपरेशन की इजाजत दी है, ना ही ऑपरेशन हो रहा है? उधर कर्फ्यू लगा हुआ है बाजोड़ में। इनका अपना मुशीर इत्तलात कह रहा है जनाब हमने कर्फ्यू लगाया हुआ है ऑपरेशन की वजह से, और खुद ही अपने मुंह से कह रहे हैं कि हमारी जंग जारी है, हम इस जंग को जीतेंगे। एक तरफ कह रहे हैं जी हमारी जंग जारी है, हम जंग जीतेंगे, दूसरी तरफ कह रहे हैं ना हमने कोई इजाजत दी है और ना कोई ऑपरेशन हो रहा है। मेरी समझ से बाहर है कि अलीम गंडापुर सब कहना क्या चाहते हैं। और इन्होंने एक बात कही थी कि मैं विकेट के दोनों तरफ खेलने का माहिर हूं, और वो बात सच साबित हो रही है बार बार। एक इंटरव्यू में अलीम गंडापुर ने कहा था कि मैं विकेट के दोनों तरफ खेलता हूं, तो वो साबित भी हो रहा है कि वाकई ये विकेट के दोनों तरफ खेलते हैं। और एक और चीज की है वहां गवर्नमेंट ने, उसमें उन्होंने ये कहा कि बाजोड़ से नकल मकानी की है जिन खानदानों ने, फी खानदान को 50,000 रुपए दिए जाएंगे। अब ये पता नहीं कब पैसे देंगे। मेरे ख्याल में 50,000 रुपए बहुत कम है। इतना पैसा तो एक खानदान से अब एक जगह से दूसरी जगह जाए ना, तो उसको एक जगह से दूसरी जगह जाकर बैठने में इतना पैसा लग जाता है, फिर वहां पे रहना, वहां पे खाना पीना, अपने बच्चों को खाना पीना देना, अपने सर के ऊपर छत का बंदोबस्त करना। अगर ये लोग 1 महीने के लिए भी अपने घरों से दूर गए हैं तो 30-40 हजार रुपया तो एक घर का किराया है जहाँ पे पूरा खानदान जाके बैठेगा। और अगर इनको खैमों में बिठाया है
تو اس موسم کے اندر گرمی کے اندر ان کو کیسے خیموں کے اندر آپ ایڈجسٹ کریں گے؟ ان کی بیچاروں کی حالت بدلی ہو رہی ہے. آپ اے سی والے کمروں میں بیٹھ کے کہہ رہے ہیں کہ وہ آپریشن کی اجازت نہیں دے رہے, لیکن جنگ ہم جیتیں گے. یعنی یہ دوگلی پالیسی چل رہی ہے نا علی امین گڈا پور صاحب کی. تو 50,000 روپے بہت کم پیسے ہیں. میں نے یہاں پہ ایک آڈیو سنی, ایک بزرگ ہیں, ان کی میں بات سن رہا تھا, مجھے بڑی تکلیف ہوئی ان کی بات سن کے. پشتو میں یہ بات کر رہے ہیں, ان کا آپ چہرہ دیکھیں. شمدانہ گلزار صاحبہ نے ان کو ٹویٹ بھی کیا ہے. وہ کہتے ہیں میرے صوبے, میرے مسلمانوں, میرے پاکستانیوں, میرے بے گناہ پختونوں کے ساتھ یہ جو سلوک ہو رہا ہے, نسل کشی کچھ معدنیات کے لیے ہو رہا ہے. کدھر ہے میرے دہشت گرد کی لاش؟ یہاں پر تو صرف میرے معصوم ہیں. یہ جو بزرگ ہے نا, یہ باجوڑ میں بابا جو ہے, یہ کیا کہہ رہے ہیں؟ یہ پشتون بزرگ ہے, روتے ہوئے بیچارے بات کر رہے ہیں. وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ میں بلڈ پریشر کا مریض ہوں, کھانے کے لیے صرف 1 پلیٹ چاول کی مجھے مل رہی ہے سارا دن میں. اب ایک طرف ہمارا یہ حال ہے اور دوسری طرف گھروں پر حملہ ہے اور چوری کر رہے ہیں ہماری. یعنی یہ لوگوں نے پہلے بھی شکایت کی تھی کہ جب بھی کسی ایریا میں آپریشن ہوتا ہے تو لوگ اپنا قیمتی سامان بعضوں کا چھوڑ جاتے ہیں, اور جب لوگ واپس آتے ہیں وہ کہتے ہیں ہمیں ہمارا سامان نہیں ملا. یہ بات جو سوات کے مکین ہیں انہوں نے بھی مجھے بتائی تھی, اور یہی بات شکوہ جو ہے یہ بابا جی بھی کر رہے ہیں. یہ بہت پریشان ہے. اللہ تعالیٰ ان کی مشکلات آسان کرے. ان کی فریاد سننی چاہیے, گڈا پور صاحب کو توجہ دینی چاہیے, اور یہ آپریشن اگر وہ رکوا نہیں سکتے کم سے کم ان لوگوں کو کھانا تو کھلائے. ویسے تو عمران خان صاحب نے کہا کہ اگر آپریشن نہیں روک سکتے تو گنڈا پور کو چاہیے کہ استعفیٰ دے دیں, لیکن میں آپ کو یہ بتا دوں گنڈا پور استعفیٰ نہیں دے گا. دنیا ادھر سے ادھر ہو جائے گی, گنڈا پور اب اس کرسی کے ساتھ چپک کر رہیں گے. انہیں پتا ہی ان کو موقع مل گیا ہے, وہ اس موقع کو ضائع نہیں کریں گے. ناظرین, قومی اسمبلی میں آپریشن کے حوالے سے جو تقاریر ہوتی ہیں, یعنی اس میں جو ہے وہ شاہد خٹک صاحب نے تقریر کرنے کی کوشش کی, اس میں جو ہے وہ ایون جو وہ مبارک زیب ہے اس نے کوشش کی بات کرنے کی ہے. ANP کے لوگ کرنا چاہیں, وہاں پہ صوبائی اسمبلی میں 14 منٹ بات کرنے دی گئی, لیکن قومی اسمبلی میں تو بالکل بات ہی نہیں کرنے دیتے. قومی اسمبلی میں جو بھی آپریشن کی بات چھیڑتا ہے یا آپریشن کے اوپر بات کرتا ہے, خیبر پختونخوا کا نمائندہ, اس کو کٹ کر دیا جاتا ہے. اس کی بات ہی نہیں سنائی جاتی, اس کو بات کرنے کا موقع ہی نہیں دیا جاتا. جو خدشات مراد سعید صاحب نے بتائے تھے, معاملہ اسی طرف جا رہا ہے. اور اب مراد سعید نے باقاعدہ ایک بڑا سٹیٹمنٹ جاری کیا ہے جس میں اس نے تفصیلات بتائی ہیں کہ آنے والے دنوں میں ان کے مطابق کیا ہونے جا رہا ہے. مراد سعید کہتے ہیں کہ باجوڑ کی بے گھری کا عمل شروع ہو چکا ہے, اگلی باری محمد کی ہے, اور آگے بھی یہ سلسلہ جاری رہے گا. جس مالاکنڈ سے ہم نے انہیں پیچھے ہٹنے پر مجبور کیا تھا, اب وہاں بھی انہیں پھیلایا جا رہا ہے, اور کچھ ہی ہفتوں میں آپ کو وہاں بھی یہی صورتحال دیکھنے کو ملے گی. لوگ کتنی تعداد میں نکلے, ان کا کیا مطالبہ ہے, اس سے سروکار اس ریاست کو ہوتا ہے جو ماں ہو. ہمارے یہاں وہ ڈائن ہے. صوبائی حکومت نے پہلے فریقین کے مابین جرگوں کے ذریعے معاملات سنبھالنے کی کوشش کی, اگرچہ میری پہلے ہی ان سے یہی گزارش تھی کہ ان کے حوالے سے کوئی خوش فہمی پالنے سے گریز کرے اور جرگے سڑکوں پر ہوں. میری توقع کے عین مطابق فوج ملکی مفاد کو ذاتی مفاد پر قربان کرنے کی اپنی دیرینہ روایات سے پہلو تہی کرنے پر نہ 2 سال قبل راضی تھی اور نہ آج راضی ہوئی ہے. نتیجہ وہی ہے جس کا خدشہ تھا. اگست 2022 میں اسلام آباد میریٹ ہوٹل میں دہشت گردی پر کانفرنس میں یہ سارا پلان بیان کیا تھا.